کیا ہوا سر؟ آپ ابھی تک سوئے نہیں؟ کیا ہوا؟ اتنا غصہ کیوں آ رہا ہے؟ اس غصے کو میں کیسے ٹھنڈا ہونے دوں؟ یہی تو مجھے میری منزل تک لے کے جائے گا۔ یہ میں بھی جانتا ہوں کہ آج فیصلہ ہونا ہی ہے، لیکن آپ کی اجازت سے میں مس سندل کو ایک مرتبہ مقدمے کی کارروائی شروع کیجیے۔ یور آنر، مقدمے کی کارروائی کیا شروع کرنی ہے؟ گواہوں کے بیانات پر محترمہ ہادیہ کی ٹیسٹ رپورٹ آپ کے سامنے ہے۔ آج تو فیصلہ سنانے کا دن ہے۔ میلارڈ، یہ میں بھی جانتا ہوں کہ آج فیصلہ ہونا ہی ہے، لیکن آپ کی اجازت سے میں مس سندل کو ایک مرتبہ کٹہرے میں بلانا چاہوں گا۔ آئی آبجیکٹ یور آنر۔ آبجیکشن اوور رول۔ سندل صاحبہ، آپ وٹنس باکس پہ تشریف لائیے۔ تھینک یو سر۔ آئیے مس سندل، تشریف لائیے۔ صدر صاحبہ، آپ جب تک اس کٹہرے میں ہیں توجہ میری جانب رکھیے۔ آپ کا اصلی نام؟ معلوم نہیں۔ مطلب یہ ہے مگر آپ بھول گئے۔ خیر، آپ کی جائے پیدائش؟ لاہور۔ مگر آپ تو جھنگ کی رہنے والی۔ رہنے والی تھی، لیکن اب میں لاہور میں رہتی ہوں۔ تو گویا آپ کا نیا جنم لاہور میں ہوا۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کا نیا جنم لاہور میں ہوا، کس سن؟ معلوم نہیں۔ معلوم نہیں یا آپ بتانا نہیں چاہتے؟ جیسا میں حقیقت بتا چکی ہوں۔ جب میں نے ہوش سنبھالا تو میں لاہور میں تھی، اور اب آپ لاہور میں ہیں۔ آپ کے کانوں میں گھنگروں کی جھنکار اور قدم بالا خانے میں، اور آپ کے ارد گرد تماش بینوں کا ہجوم۔ جج صاحب، وکیل صاحب میری بیوی سے فضول قسم کے سوالات پوچھ کر اس کو بےعزتی نہیں ہراساں بھی کر رہے ہیں۔ مسٹر اسد علی، آپ بیٹھ جائیے۔ جج صاحب، میں تو صرف حقائق سے پردہ اٹھانا چاہتا ہوں اور یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایک عورت طوائف کیسے بنتی ہے۔ ہاں تو مس سندل، آپ بتائیے، کیا وقت اور حالات ان چیزوں کے ذمہ دار نہیں؟ آپ سے ایک سوال پوچھا ہے، جواب دیجیے۔ ایک کوٹھے پہ رہ کر ایک طوائف کے سائے میں پروان چڑھ کر میں
मैं और क्या बन सकती थी। थैंक यू संदल साहिबा, आप जा सकते हैं। जज साहब, आपने कि संदल ने क्या कहा? गोया कोई भी शरीफ लड़की अगर किसी तवाइफ के जेरे साया परवरिश पाएगी तो वो वही कुछ बन जाएगी। जज साहब, वक्त, हालात, निगरानी, तरबियत और ऐसे बेशुमार अल्फाज जो किसी इंसान की शख्सियत को उभारने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जिसकी वजह से एक इंसान को इस माशरे में आला मुकाम हासिल होता है, ये मैं भी जानता हूं और आप भी जानते हैं। जज साहब, क्या इस तवाइफ के जेर साया पलने वाली बेटी कल को तवाइफ और बेटा दलाल नहीं बनेगा? क्या बात कर रहे हैं? वही जो सच है, वही जो आपकी इस बीवी ने आपकी बेटी को सिखाना है, जो इसने अपनी मां से और इसकी मां ने अपनी मां से सीखा है। मां पैदा करने वाली हो या परवरिश करने वाली, उसका असर अपनी जिंदगी से निकालना बहुत मुश्किल है। थैंक यू मिलॉर्ड। योर ऑनर, मेरे फाजिल दोस्त ने मुकदमे को बिल्कुल एंटायरली तब्दील कर दिया। ये क्या कि कहा कुछ, सुना कुछ। मुकदमा शुरू बच्चों की कस्टडी से हुआ और खत्म तवाइफ के कोठे पर। योर ऑनर, अब अगर बात चली पड़ी है तो मैं आपकी इजाजत से मिस्टर जमरान के घर की सबसे छोटी और नई नवेली बहू लाइबा से कुछ सवाल करना चाहता हूँ। इजाजत। इनाफ। मुझे इंसाफ नहीं चाहिए जज साहब, मुझे ऐसा इंसाफ बिल्कुल नहीं चाहिए। मोहतरमा हादिया, ये तौहीन अदालत है। तौहीन का मतलब भी जानते हैं आप? नहीं जानते, बिल्कुल नहीं जानते, क्योंकि आप सब ने यहाँ बैठकर एक माँ की तौहीन की, एक औरत की तौहीन की भी और सुनी भी है। अदालत की तौहीन का ख्याल है आपको, बेजान कटहरे का ख्याल है, लेकिन हम जीते जाते लोगों का नहीं। ऑर्डर। क्या ताल्लुक है लाइबा का इस केस से? महज इस कार्रवाई को एक नया रंग देने के लिए, मुकदमे में एक सस्पेंस भरा ट्विस्ट देने के लिए आप लोग मेरे घर वालों को बार बार इस कटहरे में खड़ा कर रहे हैं, उनको बेइज्जत कर रहे हैं। नहीं चाहिए मुझे अपने बच्चे, उनको आप असद के हवाले बेशक कर दें। ये शख्स मुझे तलाक दे या ना दे, मेरा इससे कोई मुतालबा नहीं, और मुझे और किसी ने नहीं, अपने शौहर ने पागल बनाया। इस कानून ने इंसाफ को अपने घर की लौंडी बना रखा है।